बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं टिक्का खान सानी और शहर इक़्तिदार से आज मैं बड़ी खबरें लेके हाजिर हुआ हूं। मैंने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है कि आपको मैं बिल्कुल एक्यूरेट और सही इंफॉर्मेशन दूं। आज मैं यकीनन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सरगर्मियों से आपको आगाह करूंगा कि आज वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस में क्या क्या मुलाकातें हुई, 3 बड़ों की मुलाकात में क्या तय पाया, और उसके साथ साथ जो प्राइम मिनिस्टर के साथ 6 जो स्ट्रेटजिक कमेटी के लोग मिले उस मुलाकात में क्या हुआ, इसके साथ साथ कौमी जो राब्ता कमेटी है उस इजलास में क्या फैसले हुए। आज यकीनन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सबसे पहले मैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISA लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की जो मुलाकात हुई है मैं उसके बारे में आगाह करूँगा। कम से कम ये 40 मिनट की मुलाकात थी जिसमें वज़ीर-ए-आज़म को मजमूई सूरत हाल पर के बारे में आगाह किया गया, मुसल्लह अफ़वाज की जो पेशा वाराना सरगर्मी है, और साथ साथ फोकस किया गया जो कंट्रोल लाइन की सूरत हाल है उस पर भी ब्रीफिंग दी गई, और जो भारत को जवाबी कार्रवाई की जा रही है, भरपूर जवाब दिया जा रहा है, उस पर भी ब्रीफिंग दी गई। भारत का मकरू चेहरा पूरी दुनिया के सामने रखने का फैसला किया गया है कि इन हालात में जब पूरी दुनिया कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रही है, वबाई सूरत हाल इख्तियार की, पूरी दुनिया को एक बीमारी का चैलेंज है और भारत की ये बीमारी सर उठा रही है कि उसको पाकिस्तान से बहुत तकलीफ़ है शायद, और वो ना तो साजिशों से बाज आता है ना शरारतों से बाज आता है। इन हालात में भी जब वो खुद मुश्किल हालात में गिरा हुआ है और कोरोना की सूरत हाल वहाँ पे भी चैलेंज बनी हुई है, माशी मुश्किलात से दोचार है, और वो न जाने किसको दिखाने के लिए हम मासूम और शहरी आबादियों को निशाना बना रहा है। ये पूरी दुनिया के सामने अब भारत का मकरू चेहरा जो है वो रखा जाएगा यकीनन, और यकीनन पूरी दुनिया इसको रिपोर्ट भी कर रहा है। और इसके साथ साथ जो कोरोना वायरस के हवाले से रिलीफ पैकेज फ्राहम किया जा रहा है उस पर भी बातचीत की गई चारों सूबों में, और इसके साथ आज़ाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान में बहुत बड़ा चैलेंज है, माशी मुश्किलात हैं, उसका भी अहाता किया गया है। इसके साथ साथ कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स और दीगर जो इक़दाम उठाए जा रहे हैं, जो चैलेंजेस हैं, उन पर बातचीत की गई। और ये पैगाम पाकिस्तान में रहने वाले उन लोगों के लिए भी है जो फासले देखना चाहते हैं हुकूमत और फ़ौज के दरमियान, कि आज की मुलाकात जो है ये वाज़ेह पैगाम दे रही है। और हर तीसरे चौथे दिन जो कौमी राब्ता कमेटी का इजलास होता है तो उसमें अब पता चल जाना चाहिए सब लोगों को कि पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज, कौमी इदारे और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, हुकूमत सब एक पेज पर हैं। और बिल्कुल इसको सियासी रंग दिया जा रहा है, या फिर अपने आप को तसल्ली देने के लिए लोग शायद ये समझते हैं कि दोनों इदारे शायद महाज को देखना चाहते हैं। हमारा टेस्ट ऐसा डेवलप हुआ है कि हम हर दौर में देखना चाहते हैं कि जमहूरी ताकतें अस्करी ताकतों के साथ उलझ पड़े, और ये टेस्ट अब शायद ना मिले लोगों को। इस हुकूमत में तो नहीं मिलने वाला, क्योंकि अब सिर्फ़ और सिर्फ मुसल्लह अफ़वाज की क़यादत और हुकूमती क़यादत अब सिर्फ़ और सिर्फ आवाम का सोच रही है कि गरीब आवाम को कैसे रिलीफ फ्राहम करना है। अब कोरोना की वबाई सूरत हाल है, इससे पहले भी गरीबों का सोचा जा रहा था, इसके बाद भी गरीबों का सोचा जाएगा। यकीनन अल्लाह के करम से हम इस क्राइसिस से निकल आएंगे। तो यकीनन ये बहुत बड़ा पैगाम दे दिया आज 40 मिनट की मुलाकात में। कई और भी अमूर ज़ेरे बहस लाए गए। इसके साथ साथ आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अपना जो एक थिंक टैंक समझ लें, जो स्ट्रेटजिक कमेटी है उसमें 6 लोग थे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद थे, मुराद सईद थे, शहबाज गिल थे, डॉक्टर फरदौस हाजी कमान, शेख रशीद, असद उमर और शिबली फराज। इन 6 लोगों के सामने रखी गई जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वज़ीर आला सिंध की, और इसके साथ साथ जो सिंध की तरफ से मुख्तलिफ ट्वीट किए गए उनके तर्जुमान की तरफ से वज़ीर आला के, और साथ ही सिंध हुकूमत के जो मुख्तलिफ वज़रा हैं और पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक़ है, डॉक्टर जैसे शेरी रहमान और दीगर, उनकी जो तनकीद की जा रही है वफाक के ऊपर, और ये कहा जा रहा है वफाक ताउन नहीं कर रहा, किट्स का इशू बनाया गया। आज ये सारी चीज़ें प्राइम मिनिस्टर के सामने रखी गई और देखा गया कि मुसलसल तनकीद सिंध की तरफ से वफाक को निशाना बनाया जा रहा है तनकीद का। इसके साथ साथ चूँकि यकीनन ये भी बताया गया वज़ीर-ए-आज़म को कि सिंध ने सबसे पहले लॉकडाउन का शायद ये अब ठान लिया कि उसका क्रेडिट लेना चाह रहा है सिंध वज़ीर आला, और हर बार हर जगह यही दोहराया जा रहा है कि वज़ीर आला ने सबसे पहले लॉकडाउन किया था। आज भी प्राइम मिनिस्टर को कहा गया कि जब
قومی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہونا تھا، اس پہ سی ایم نے آنا تھا، اس سے پہلے یہ پتہ تھا کہ آج بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں، لاک ڈاؤن کے حوالے سے بھی بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں کہ اس میں توسیع کی جا رہی ہے، نرمی کے ساتھ، شرائط کے ساتھ، ایس او پیز کے ساتھ، تعمیراتی انڈسٹری کھولنے کے ساتھ ساتھ لاک ڈاؤن میں بھی توسیع ہو رہی ہے۔ اس کے باوجود آج سی ایم نے جب پہلے پریس کانفرنس کر کے مطالبہ کر دیا اور کہا کہ آپ فیصلے نہیں کر رہے، آپ فیصلے کریں، ہمیں لیڈ کریں، تو پرائم منسٹر کو اس سے آگاہ کیا گیا۔ پرائم منسٹر نے آج شدید برہمی کا اظہار کیا ہے اس میٹنگ میں کہ آخر سندھ حکومت کو ان حالات میں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو پرائم منسٹر نے اپنی ٹیم کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ اگر سندھ حکومت جیسے آپ کے ساتھ رویہ رکھے ویسا ہی اڈاپٹ کرو، اگر نرمی کے ساتھ کوئی بات کرتا ہے تو نرمی برتو، اگر سختی کی جا رہی ہے، اگر سیاسی کھیل بنایا جا رہا ہے تو پھر اس کا بھرپور جواب دیا جائے۔ تو آج شہباز گل نے ایک تو جواب دے دیا کہ کٹس کا مسئلہ جو ایشو کھڑا کیا ہوا تھا سندھ حکومت نے کہ وہ ہمیں کٹ جو ہے غیر معیاری دی گئیں، یہ 65,000 کٹس آئی تھیں، 20,000 وفاق نے سندھ کو دیں، اس کے غیر معیاری قرار دے کے سندھ نے 15 دن بعد واپس کر دیں، کوئی کٹ استعمال نہیں کی۔ اور اس کے بعد NIH قومی ادارہ صحت نے وہی کٹ جو ہے وہ زیر استعمال لا کر تمام لوگوں کے ٹیسٹ کیے۔ اس کے بعد وہ 6,000 کٹس کا پھر ایشو بنا، یقیناً 10 دن کا گزارا ہو سکتا تھا۔ یہ وہی کٹس ہیں جو جاپان حکومت کی طرف سے گفٹ میں ملی تھی حکومت پاکستان کو، 65 سے 67 ہزار یہ کٹس ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ مت کی جائے۔ NFC ایوارڈ کے بعد یعنی 18ویں ترمیم کے بعد تو صوبے جو ہے با اختیار ہیں اپنے فیصلے کرنے کے لیے، اور وفاق یہ خود بھی ریلیف فراہم کر رہا ہے۔ یہ پرائم منسٹر کا بڑا پن ہے کہ ان حالات میں جب وفاق سندھ کے پاس اپنا بجٹ ہے، پنجاب کے پاس اپنا بجٹ ہے، تعلیم، صحت کا، سماجی شعبوں کا، اس کے باوجود وفاق مدد کر رہا ہے۔ آج سی ایم نے کہا، پرائم منسٹر کو بتایا گیا کہ سی ایم کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر فیصلے نہیں کر رہے، تو آج بتایا گیا، پرائم منسٹر نے اپنی ٹیم کو بتایا ہے کہ یہ بتایا جائے کہ اسکول بند، تعلیمی ادارے بند، اس کے علاوہ تمام پرائیویٹ مارکیٹس بند، اور لاک ڈاؤن، ٹرین سروس بند، فضائی آپریشن جو ہے وہ معطل، اس کے ساتھ ساتھ جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ اختیار کرنے کو کہا گیا، شہر کے شہر بند۔ اور کیا فیصلہ ہوتا ہے؟ ریلیف فراہم کرنے کے لیے پرائم منسٹر کے باوجود لوگوں کو پیسے فراہم کر رہے ہیں احساس کی ٹیم۔ تو پرائم منسٹر نے اب گو ہیڈ دے دیا ہے کہ اب مجھے لگ رہا ہے کہ محاذ اب کھلنے والا ہے، وفاق اور سندھ میں بہت بڑا محاذ کھلنے والا ہے، اور یہ سیاسی جنگ شروع ہو جائے گی۔ اور یہ پہل شاید سندھ کی طرف سے کی گئی ہے۔ اب وفاق جو ہے وہ اب آگے بڑھتا جائے گا، اور یقیناً یہ ایک سیاسی کھیل جو ہے یہ اب آپ کو منظر پہ نظر آئے گا، بہت بڑا سیاسی کھیل کے ایک دوسرے پہ تنقید کی جا رہی ہے۔ اور پرائم منسٹر کو مجموعی طور پہ صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ اور آج یہ بھی میں بتاؤں ایک اور بریکنگ، تعمیراتی انڈسٹری کھلنے جا رہی ہے، منگل سے اعلان کر دیا جائے گا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں، اور پہلے مرحلے میں تعمیراتی انڈسٹری کھولی جائے گی، اور اس سے وابستہ پنکھے کی انڈسٹری جیسے ہے، اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو سامان فراہم کرنے والی تعمیراتی انڈسٹری، سیمنٹ، بجری، ریت، سٹیلز، ان کو کھولا جائے گا رفتہ رفتہ۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ باقی مارکیٹیں بھی کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ پرائم منسٹر نے چونکہ اعلان کر رکھا ہے کہ تعمیراتی انڈسٹری کو جو پرائم منسٹر نے ایک بڑا پیکیج دیا تھا، کل سے اس پر عمل درآمد کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اور آہستہ آہستہ اس کو تمام مراحل مکمل ہونے کے بعد پوری انڈسٹری بحال کر دی جائے گی۔ لیکن لاک ڈاؤن میں توسیع نہیں کی جا رہی، ریل سروس 25 تک بند رہے گی۔ لاک ڈاؤن میں توسیع کی جا رہی ہے، لاک ڈاؤن توسیع کی جا رہی ہے 25 اپریل تک، اس کے بعد جائزہ لیا جائے گا۔ بیچ میں اگر صورتحال ہوئی تو شہروں کا جو ٹرانسپورٹیشن ہے وہ کھولی جائے گی، لیکن شٹر ڈاؤن رہے گا۔ تمام شہروں میں وہ دکانیں کھلیں گی جو ضروری ہیں SOPs کے ساتھ اور ضروری قواعد و ضوابط کے ساتھ، تاکہ لوگ احتیاط برتیں اور اس بیماری سے بچیں۔ اس کے ساتھ ساتھ 144 ارب کا جو ریلیف پیکیج ہے، پرائم منسٹر نے کہہ دیا ہے کہ اس ہفتے وہ جو 40 لاکھ کی 45 لاکھ خواتین کو فنڈ دینا تھا وہ مکمل کیا جائے، اور کل سے یعنی پرائم منسٹر نے ہدایت دے دی ہے کہ SMS سروس والوں کو بھی کنسیڈر کرنا شروع کر دیں۔ تو اس ہفتے کے آخر میں اب لوگوں کو جنہوں نے SMS کیے ہیں ان کو پیسے ملنا شروع ہو جائیں گے، اور ساتھ ہی جو SMS نہیں کر سکے ان کو ہدایت کی جائے گی کہ وہ اپنے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن DC آفس میں جا کے اپنا ID کارڈ نمبر، فون نمبر دیں، تاکہ ان کو بھی کنسیڈر کیا جائے۔ ٹائیگر فورس جو ہے وہ بھی متحرک ہو جائے گی 2-3 دن تک، وہ بھی آپ کے پاس پہنچے گی۔ اور یقیناً بڑی اس طرح کی خبریں ہیں۔ علیم خان، پھر خطرے کی گھنٹی بج گئی پنجاب میں، علیم خان سینئر وزیر بن گئے،
और अब सीएम के लिए एक तरफ तो खतरा है, क्योंकि अब सीएम खुद ज़ेरे ताब आने वाले हैं। जब 25 को रिपोर्ट आएगी तो उसमें देखते हैं अब सीएम बच पाते हैं या नहीं। जहांगीर खान तरीन और बाकी लोगों के लिए तो बातें की जा रही हैं, हमें तो उधर भी खतरा मंडराता नजर आ रहा है। इसके साथ साथ दीगर जो इकदाम हैं, ओवरसीज को अपील की गई है कि वो बड़ी पाकिस्तान की इस वक्त मुश्किल में इमदाद करें, और $35 फी फैमिली अगर वो लेना चाहें तो वो फैमिली की कफालत कर सकते हैं। वेबसाइट पे मौजूद है सारी वजारत ओवरसीज़ की। जुल्फी बुखारी को टास्क दिया गया है। कल फिर बड़े फैसले हो रहे हैं और आपको हर चीज़ अपडेट करेंगे। आज थिंक टैंक को जो बताया गया है, सिंध और वफाक में एक महाज खुलने वाला है। सीज़ फायर अब देखिए कब होगा। जैसे नून लीग के साथ महाज खुला था और सीज़ फायर अभी तक नहीं हुआ, लगता है बड़ी अपोजिशन सिंध होगी और वफाक उसके साथ अब बिल्कुल मद्दे मुकाबिल होगी। टिक्का खान सानी को इजाज़त दीजिएगा, मज़ीद आपको अपडेट करते रहेंगे। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें टिक्का खान सानी के नाम से। अल्लाह हाफिज़।